अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ्फार। नाज़रीन, ताज़ा तरीन अपडेट, ताज़ा तरीन खबरें हम आपके सामने लेकर आए हैं। एक तो जो है अमेरिका ईरान जंग, उसका हम ताज़ा सूरत हाल क्या है, ताज़ा तजज़िया लेंगे कि अब पोजीशन इस वक्त क्या सूरत हाल है खित्ते में, और ये हम आपको बताएंगे। और नाज़रीन, सऊदी अरब और यमन की सूरत हाल जो है वो कशीदगी बढ़ गई है, और अगर मज़ीद बढ़ गई तो दुनिया भर में जो है मैशियत और ये जो नाज़रीन जो अपना जिस तरह आपने हुर्मस में सूरत हाल है, इसी तरह की सूरत हाल वहाँ भी है, बाबल मंदब पर भी पैदा हो सकती है। ये भी हम आपके सामने सारा सिनारियो, सारी सिचुएशन जो है ये हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा नाज़रीन, मौलाना ने फिर और मज़ीद सख्त बयानात दिए हैं, वो भी हम आपके सामने रखेंगे। और ताज़ा तरीन जो पीटीआई है उनकी सूरत हाल जो है, उन्होंने क्या स्ट्रेटजी वो अख्तियार कर रहे हैं इमरान खान की रिहाई के लिए, वो भी सारी सूरत हाल हम आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, तो अगर हमारी खबरें आपको पसंद आए, हमारी मेहनत पसंद आए, तो नाज़रीन लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, और साथ में नाज़रीन सब्सक्राइब लाजमी कर दिया करें, क्योंकि इससे हमें जो है वो यूट्यूब भी हमारा जो है वो उसको ग्रो करता है और बड़ी मदद मिलती है उसके साथ। तो ये जो है हम हर बार आपको रिक्वेस्ट करते हैं कि बराए मेहरबानी ये ज़रूर नीचे जो आइकन बटन दिए हुए हैं ये दबा दिया करें, जिन्होंने नहीं दबाए, जिन्होंने पहले लाइक नहीं किया, जिन्होंने पहले सब्सक्राइब नहीं किया, वो कर दिया करें। और साथ जो है हमें अगर कोई मशवरा मतलूब हो, मशवरा देना हो, इस्लाह करनी हो, तो कमेंट्स में कर सकते हैं। तो चलते हैं नाज़रीन ताज़ा तरीन खबरों की जानब। तो ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि नाज़रीन, गुज़श्ता रात भी जो है वो ईरान हमलों की जद में रहा, और नाज़रीन उसमें जो इलाके हमलों की जद में रहे हैं वो कशम, कैश और अबू मूसा अल जज़ायर के इलाके जो हैं वो हमलों की जद में रहे, और गुज़श्ता रात भी हमले उन्होंने किए। और अब नाज़रीन ये जो है सिचुएशन सूरत हाल क्या है कि ये जंग, इसका जायज़ा ले लेते हैं। ये हमले तो फिर आपको पता है कि जवाबी कार्रवाई जो है ईरान भी फौरी करता है। तो ईरान की ज़ात में जो है वो आपको पता है कि कुवैत, बहरीन और जो है ये कुवैत, बहरीन, इराक, ये जो है ईरान की ज़ात में हैं, और उधर जो है वो हमले जारी किए हुए हैं। और नाज़रीन जो है कि F-35 स्टेल्थ जहाज जो है वो परवाज उनकी जारी रही। नाज़रीन, तो ये ताज़ा सूरत हाल, और अब जायज़ा लेते हैं कि ये जंग कहाँ तक फैल चुकी है, और इससे जो है कौन कौन ममालिक और जो है क्या क्या मुतासर हो सकता है, और ये क्या क्या नुकसानात इस जंग से दुनिया भर में हो सकते हैं। थोड़ा सा जायज़ा वो हम लेकर आपको बताते हैं। तो नाज़रीन, ये जंग जो है ये ईरान अमेरिका के दरमियान नहीं रही, बल्कि ये कहाँ तक फैल चुकी, यमन, सऊदी अरब, लेबनान, इसराइल, खलीज फारस तक जो है ये जंग जो है वो फैल चुकी है, इससे मुतासर है। और दीगर आपको दीगर ममालिक का भी पता है कि जहाँ जहाँ पर फौजी अड्डे हैं, यानी कि अमेरिका के बेसिस हैं, वो भी डायरेक्ट मुतासर हैं। तो ये काफ़ी ममालिक जो हैं डायरेक्ट मुतासर हैं। उसके अलावा नाज़रीन मुआशी तौर पर जो है जो बड़े सरमायाकार हैं, चाहे सियासी सरमायाकारी हो, चाहे मुआशी सरमायाकारी, वो भी इससे बड़ी मुतासर इस जंग से हो रही है। तो ये ताज़ा सिनारियो, ये ताज़ा सूरत हाल आपके सामने है,
اور تازہ جو حملے جو ایران نے کیے وہ بھی آپ کے سامنے ہم نے آپ کو بتایا، اور اس کے جوابی جو ہے حملے ایران جو ہے وہ بھی کر رہا ہے۔ اور ناظرین، اس کے علاوہ سب کی نظریں اب جو ہے تازہ صورتحال سعودی عرب اور یمن پر ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے ناظرین، کہ آپ کو گزشتہ روز اس خبر کا آپ کو پتہ چلا ہوگا کہ یمن کی جو انٹرنیشنل ایئرپورٹ سنا ایئرپورٹ ہے، اس پر اس وقت سعودی عرب نے حملہ کیا جب ایران سے ایک مسافر بردار طیارہ جو ہے وہ لینڈ کرنے والا تھا، تو اس سے پہلے حملہ کر کے اسے تباہ کر دیا گیا اور وہ وہاں لینڈ نہیں کر سکا۔ اور اس میں ناظرین مسافروں کے علاوہ سرکاری وفد بھی اس میں سوار تھا۔ تو اس کے بعد ناظرین جو ہے یہ جو حوثی ہیں یا انصار اللہ جن کو کہا جاتا ہے، وہ اتنے وہاں پر پاورفل ہیں کہ انہوں نے اور خود یمن کی جانب سے بھی بیان آیا کہ وقت آنے پر ہم جو ہے سعودی عرب کو اتنا بڑا بھاری نقصان پہنچا سکتے ہیں، یہ یمن کی طرف سے بیان آیا۔ اور اس کے بعد حوثی جو انصار اللہ ہے انہوں نے 2 ایئرپورٹ جو ہے شاہ فیصل کنگ ایئرپورٹ جو ہے وہ، اور اس کے علاوہ دوسرا ایئرپورٹ جو ہے 2 ایئرپورٹوں کو بمباری کر کے نقصان پہنچایا اور میزائل داغے یہ بمباری کی گئی، یہ سعودی عرب کے ایئرپورٹ کو انہوں نے نقصان پہنچایا۔ اور اس کے علاوہ ناظرین یمن کی جو جغرافیائی پوزیشن ہے اور وہ اس طرح کی ہے کہ باب المندب جو ہے اس پر اگر وہ چاہیں تو اس کا محاصرہ کر سکتے ہیں۔ تو اگر اس کا محاصرہ ہو گیا ناظرین تو یہ جو ادھر آبنہ حرمس ہے اور ادھر باب المندب کا محاصرہ ہو گیا تو پوری دنیا کی جو آمد رفت ہے یا وہاں سے جو تجارت ہے وہ ساری بند ہو سکتی ہے۔ تو پھر اس کے بعد جو ہے دنیا بھر میں جنگ پھیل سکتی ہے اور تجارت بھی دنیا بھر کی متاثر ہو سکتی ہے۔ یہ تازہ ترین صورتحال جو ہے یہ ہم آپ کے سامنے رکھنے جا رہے تھے کہ ایک طرف تو امریکہ اور ایران کی جنگ شروع ہے اور پھر سعودی عرب اور یمن کا بھی کشیدگی جو ہے وہ ہو چکی ہے اور آگے مزید یہ بڑھتی ہے۔ تو جو سیناریو جو سچویشن ہم نے آپ کے سامنے پیش کی ہے یہ صورتحال بھی پیدا ہو سکتی ہے۔ تو اس کے بعد ناظرین جو جے ڈی وینس ہیں نائب صدر ہیں انہوں نے کیا بیان دیا ہے، انہوں نے کہا کہ جی یہ جو ہمارے مذاکرات تھے اس کو سبوتاژ کرنے والا جو ہے وہ اسرائیل ہے، انہوں نے بڑا پیسہ خرچ کیا اور جو ہے تو ہمارے جو مذاکرات ہیں وہ سبوتاژ کر دیے۔ تو ہم جو ہے ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہیں یہ کیا یہ خود بیوقوف ہیں، ان کو خود عقل نہیں ہے کیا؟ یہ نوالا منہ میں ڈالنے کے بجائے کان میں ڈال لیتے ہیں، ان کو خود پتہ نہیں ہے کہ ہمارا کس میں۔ اور پھر بیان پھر یہ بھی ساتھ دیا کہ ہم مگر جو ہے وہ اپنے مفادات کو پیش نظر رکھیں گے، جس میں ہمارا مفاد ہوگا وہ اس پر ہم کام کریں۔ تو بھائی آپ سچویشن روم میں ساری میٹنگ کی اور آپ نے پھر کانگریس سے جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے کانگریس کو بھی آگاہی کی اور اس کے بعد حملوں کا آغاز کیا، اور اب آپ کہیں کہ اسرائیل نے سبوتاژ کر دیے تو آپ کو سمجھ نہیں ہے۔ یہ معاملہ ناظرین صرف اور صرف یہ اب حملے ڈونلڈ ٹرمپ نے اسی لیے کیے ہیں کہ پہلے جو ہے وہ مذاکرات میں بھی ہار چکا، جنگ میں بھی ہار چکا، اب وہ چاہتا ہے کہ کسی طرح جو ہے مذاکرات اگر ہوتے ہیں تو اس طرح ہوں کہ ہمارا جو پلڑا ہے وہ تھوڑا اوپر ہو، تو میں تاکہ دنیا بھر کو منہ دکھانے کے قابل ہو جاؤں، کیونکہ سپر پاور ہو کے اس کی حالت جو ہو گئی ہے دنیا بھر میں، رسوائی جو ہو گئی ہے، وہ اس رسوائی کو ختم کر کے کچھ وہ کہتا ہے کہ میرا جو ہے وہ منہ دکھانے کے لائق ہو جاؤں۔ وہ بار بار اس کی یہی خواہش ہے کہ کسی طرح ایران گھٹنے ٹیک دے۔
बार बार यही कहता है कि अब मुज़ाकरात ना हुए तो मैं जो है पावर प्लांटों पर भी हमला कर दूंगा, अब मुज़ाकरात ना हुए तो मैं जो है तबाही उतार दूंगा। तो ये वो जो है एक तरफ वो ये धमकियां दे रहा है कि किसी तरह मुज़ाकरात हों, मगर मुज़ाकरात कौन से लेवल पर हों, क्योंकि ईरान ने जो साबका मुज़ाकरात किए थे तो हमने गुज़श्ता रोज़ भी बताया था कि ईरान का पलड़ा भारी था। तो इस वजह से ये जो है वो किसी भी सूरत जब वो अपना डोनाल्ड ट्रंप या अमेरिका जब करना चाहता है तो वो अपनी मर्जी के मुताबिक जो है वो चाहता है कि वो मुज़ाकरात हों जिसमें हमारी बरतरी वाज़े साबित हो। ये सूरत हाल है और कुछ नहीं नाज़रीन। तो ये ताज़ा सिचुएशन, ताज़ा सूरत हाल और हमने आपके सामने खिते में जो है ये हमने आपके सामने रखी, और कितने ममालिक मुतासर हैं, मैशियत मुतासर है, माली जो ताजर हैं वो मुतासर हैं, और बाकायदा डायरेक्ट ममालिक जो हैं वो मुतासर है, इनडायरेक्ट ममालिक वो भी मुतासर हैं। ये इस जंग की सूरत हाल है नाज़रीन। और सऊदी अरब और यमन जो है उनकी भी आपस में जो है ताज़ा सूरत हाल कशीदा हो चुकी है। तो ये ताज़ा तरीन अपडेट। और उसके बाद अब आ जाते हैं कि मौलाना फजल रहमान उन्होंने क्या किया है कि ताज़ा बयान जो है वो दिया है। ताज़ा सूरत हाल उनकी ये है कि उन्होंने फिर ताज़ा स्पीच में जो सख्त गुफ्तगू की है वो हम आपके सामने रखते हैं। और जो नाज़रीन गुज़श्ता शहीदों के बारे में उन्होंने कहा कि उन्होंने पेटी बांध रखी है, वो तनख्वाह लेते हैं, तो वो तनख्वाह के साथ शहादत नहीं होती नाज़रीन। सिर्फ तनख्वाह लेने से शहादत नहीं होती, इसमें नाज़रीन जज्बा होना ज़रूरी है। और जो शहीद हुए हैं ये शहीदों के वर्सा जो है उनको भी दुख पहुंचा होगा मौलाना की इस बात से। तो नाज़रीन मौलाना अगर देखा जाए तो वो आलम भी हैं, पढ़े लिखे भी हैं और बड़े ज़ीरक सियासतदान हैं, उनको गुफ्तगू करना भी आती है। मगर ये अल्फाज जो है उन्होंने पता नहीं वो किस तरह अदा कर दिए कि ये जो है ये उन्होंने समझो कि एक शहीदों की जो है वो तौहीन समझे की है कि ये कहना कि ये उन्होंने पेटी बांध रखी है और वो तनख्वाह लेते हैं। तो तनख्वाह से शहादत नहीं होती, ये इसके पीछे एक जज्बा कार फरमा होता है और उसके जज्बे के साथ होती है। तो आपको पता है कि बड़े बड़े कर्नल, मेजर, उनकी कितनी तनख्वाहें होती हैं नाज़रीन, मगर वो भी शहीद होते हैं। ये सिर्फ जज्बा होता है जो शहादत पर उनको फायज करता है, उनके अंदर ये जज्बा होता है मुल्क के लिए। तो दूसरी अब जो ये जो बातें की तो नाज़रीन अगर पीटीआई का कोई शख्स या कोई लीडर ऐसी बातें करता तो कब कब वो गायब हो जाता या उसको उसके ऊपर इतने केस हो जाते कि वो जेल में गल सड़ जाता पड़ा हुआ। मगर मौलाना जो हैं उनको कोई हाथ डालने से पहले सोचता है। तो अब जो है हुकूमत सोच रही है कि क्या करना है, और फिर कुछ तज्जियाकार जो है उनका क्या कहना है ये भी हम बताते हैं। मगर ताज़ा बयान जो मौलाना ने और सख्त दिए हैं वो हम आपके सामने रखते। उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के घर की लौंडी है। अब ये उन्होंने बयान दिया और उन्होंने कहा कि ईवान की हैसियत नहीं रही, मैदान की हैसियत है। अब ये भी उनका बयान है। और नाज़रीन ताज़ा उन्होंने कहा कि हमारे पास चाहे 5 सीटें हों या 10 सीटें, ये जो है ये इसकी कोई अहमियत नहीं है सीटों की, बल्कि ये जो है ये पूरा जो है ये पार्लियामेंट जाली है। फॉर्म 47 की हुकूमत है, ये जाली हुकूमत है, इसकी कोई अहमियत नहीं। मैं इस पार्लियामेंट को अपने जूते की नोक पर रखता हूँ। ये बयान भी उन्होंने ताज़ा तरीन दोबारा ये उस बयान से बाद में अब फिर स्पीच में उन्होंने दिया है। तो ये ताज़ा तरीन सूरत हाल है। और फिर कहा जाता है, बताया गया है कि कोई मुकदमा भी जो है वो कायम किया गया है। और ये मुकदमात ये नाज़रीन जो हम जो है हमने तो ये सामने जो सूरत हाल है मौलाना ने जो स्पीच की या जो बयान दिए वो हमने आपके सामने रख दिए।
مگر مختلف جو تجزیہ کار ہیں، جو سینئر تجزیہ کار ہیں، انہوں نے مولانا کی پوری لائف اور پوری ہسٹری کو وہ جانتے ہیں، وہ ایسی باتیں، ایسے تجزیے، ایسے اندازے لگا سکتے ہیں۔ تو ان کے جو تجزیے ہیں وہ ناظرین وہ یہ کہتے ہیں کہ مولانا جو غصے میں ہیں تو ان سے جو حکومت نے وعدے کیے وہ پورے نہیں کیے، تو اب مولانا جو ہیں یہ سارا کچھ کہہ رہے ہیں، تو وہ اسی لیے، اور جب ان کی اسٹیبلشمنٹ یا حکومت سے بات چیت ہو گئی، مفاہمت ہو گئی، تو یہ سارے معاملات ختم ہو جائیں گے۔ تو یہ تازہ صورتحال ہے، اور کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ نہیں، مولانا اب جو ہے وہ بڑے غصے میں ہیں، اب وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں گے، اور اب وہ حکومت سے ناراض ہے، اب وہ جلدی وہ جو ہے حکومت سے مفاہمت کسی قسم کی نہیں کریں گے۔ مگر زیادہ تر کا کہنا یہ ہے کہ یہ لڑائی صرف اسی لیے ہے کہ مولانا کو کے ساتھ بارہا دفعہ وعدے کیے گئے، وہ پورے نہیں کیے گئے، اب وہ غصے میں اسی لیے ہے۔ تو یہ تجزیہ کار کہہ سکتے ہیں، سینئر تجزیہ کار، کیونکہ وہ ان کو مولانا کی پوری لائف کا پتہ ہے، اور وہ جانتے ہیں مولانا کو، اور وہ یہ تجزیے کر سکتے ہیں۔ ہم نے مولانا کی صرف آپ کے سامنے وہ الفاظ اور وہ اسپیچ رکھی اور آپ کو سنوائی۔ اب ناظرین ہم آتے ہیں کہ کشمیر کا جو معاملہ ہے، تو کشمیر کی صورتحال یہ ہے کہ کشمیر میں مذاکرات جاری ہیں، اور اب یہ پتہ چلا ہے کہ بلاول بھٹو کو آگے کیا جائے گا کہ وہ ان معاملات کو بھی دیکھیں اور مذاکرات کریں، اور جو مذاکرات جاری تھے وہ ہمیں پتہ چلا کہ جہاں بات اٹکی ہے وہ 2-3 معاملے ہیں۔ ایک تو کلادم جو ان کو قرار دیا گیا، وہ ان کا کہنا ہے کہ یہ فوری ختم کیا جائے۔ دوسرا جو سروں پر انعام رکھ دیے گئے وہ ختم کیے جائیں، اور باقی رہا 12 سیٹیں جو مہاجرین کی ہیں، وہ اس پر ناظرین کو یہ معلومات آ رہی ہے کہ 6 پر راضی کیا جا رہا ہے، مگر اب یہ پتہ نہیں ہے کہ وہ کیا صورتحال ہے کہ 6 پر کس طرح راضی ہو رہے ہیں، وہ سیٹیں ختم کی جائیں گی یا ان کی کیا حیثیت ہوگی یا کیا پوزیشن ہوگی، یہ ابھی یہ جب مکمل مذاکرات ہو جائیں گے تو یہ پتہ چلے گا۔ اور ناظرین اب جو تازہ صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ جو انہوں نے تقاریر کی ہے ان کے لیڈران نے، عمر نذیر جو ہیں وہ انہوں نے تقریر کی تھی اور یہ کہا تھا کہ کچھ دن باقی ہیں۔ اب پتہ چلا ہے کہ 22 جولائی کی تاریخ دے دی گئی ہے کہ اگر مذاکرات نہ ہوئے تو ہم 22 تاریخ کو پھر جو ہے احتجاجی ریلی لے کر روانہ ہوں گے۔ تو یہ کشمیر کی تازہ صورتحال ہے۔ اور ادھر سے اب آ جاتے ہیں ناظرین پی ٹی آئی کی جانب۔ تو پی ٹی آئی جو ہے وہ ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ گزشتہ روز علیمہ خانم جو ہیں وہ ہر طرح سے ہر دروازہ کھٹکھٹا کر اور وہ عدالت سے اور عدالت میں 12 دفعہ اپنے بھائی کے لیے گئی، ملاقات نہیں ہو سکی، ان کو یہ پتہ نہیں چل سکا کہ عمران خان کی کیا حالت ہے، کس حالت میں ہے۔ تو وہ مایوس ہو کر پھر وہ گئی ہے اپنا خیبر پختونخوا، تو جس شہر میں گئی وہاں ان کا والیانہ استقبال کیا گیا، تو انہوں نے پھر وہاں تھوڑی اسپیچ بھی کر دی۔ تو اسپیچ کرنے پر کافی اینکر جو ہے ان کو بھی بڑا پریشانی آ گئی کہ لو جی وہ تو سیاست میں آ گئی۔ تو اسی طرح کچھ سیاسی لیڈران تھے تو ان کو بھی پریشانی ہوئی۔ یہ گزشتہ ہم نے ساری آپ کو بات بتائی ہے۔ تو اب ہم جو بات بتانا چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی پارلیمانی کمیٹی کا جو ہے یہ گزشتہ جو اجلاس ہوا ناظرین، اس میں کچھ یوٹیوبر کچھ ایکر باہر کھڑے تھے، تو وہ کھڑے ہی رہ گئے 5 گھنٹے تک جو ہے وہ مسلسل جاری رہا۔ تو جب وہ باہر کوئی خبر آئی تو پتہ چلا بھی کیا اجلاس ہو رہا ہے، تو انہوں نے کہا کہ 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ عمران خان کی رہائی۔ تو عمران خان کو اب جو ہے وہ ناظرین کچھ دن اور باقی ہیں تو 3 سال پورے ہو جائیں گے۔ تو عمران خان کی رہائی تو کیا اب رسائی تک، ملاقات تک نہیں ہوتی۔ تو 1 پوائنٹ ایجنڈا جو ہے اس کی صورتحال مجھے تو علم نہیں ہو سکی کہ وہ رہائی کا کیا ایجنڈا بنا، کیا صورتحال، کیا اسٹریٹجی اختیار کی
क्या एहतजाज किया जाएगा। जो आपको पता है नाज़रीन, कुछ रोज कबल ये खबरें आ रही थी कि मुज़ाकरात हो रहे हैं हुकूमत से, तो वो मुज़ाकरात की बातें वो ख़त्म ही हो गई बिल्कुल, वो अब कोई खबर ही नहीं आ रही, वो मुज़ाकरात बिल्कुल ही गायब हो गए। और अब ये 1 पॉइंट एजेंडा जो है, इसकी क्या सूरत हाल है, क्या स्ट्रेटजी है, ये मेरे सामने तो कोई खबर नहीं आई कि क्या लाया अमल अख्तियार किया जाएगा। अगर किसी को ये इल्म है कि उन्होंने कोई अलामिया या आइंदा के लिए कोई प्रोग्राम बनाया है, तो कमेंट्स में वो बता सकते हैं कि क्या रिहाई का तरीक़ाकार अख्तियार किया जाएगा। तो नाज़रीन, ये ताज़ा तरीन अपडेट है जो हमने आपके सामने रखी। हमें दीजिए इजाज़त इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान की खैर फरमाए, पाकिस्तान की सरहदों की खैर फरमाए, और सरहदों पर मामूर हमारे जवानों को अल्लाह ताला शादोबाद रखे। क्योंकि नाज़रीन, जब हम रातों को सो रहे होते हैं, वो सरहदों पर जाग रहे होते हैं। अल्लाह हाफिज।